अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, FGEI की एलिमेंट्री स्कूल टीचर टेस्ट के पार्ट नंबर 2 के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हो। पार्ट 1 की वीडियो हम ऑलरेडी अपलोड कर चुके हैं। आप दोस्त यूट्यूब पर इस तरह सर्च कर सकते हैं FGEI EST पेपर पार्ट 1 बाय UC लर्निंग ट्यूब। EST टेस्ट पार्ट 1 में हमने 54 तक सवाल हल की थी। हमारे पास सवाल नंबर 55 है। दिस इज लेयर ऑफ एटमॉस्फेरिक that absorb harmful ultraviolet rays। तो harmful ultraviolet rays इसको जज़ब करती है ओजोन लेयर। बी ऑप्शन करेक्ट है। सवाल 56, द फंक्शन ऑफ एसोफेगस इन डाइजेस्टिव सिस्टम इज। एसोफेगस खुराक की नाली को कहा जाता है और इसकी फंक्शन क्या है? ये खुराक पहुंचाती है हमारी स्टमक को। पास द फूड टू द स्टमक। डी ऑप्शन करेक्ट है। व्यूवर, ये सवाल तमाम टीचिंग टेस्टों इसके अलावा JST जूनियर साइंस टीचर की टेस्ट के लिए भी अहम है, तो वीडियो को आखिर तक देखिए। सवाल 57, द मूवमेंट ऑफ शुगर फ्राम लीव्स टू डिफरेंट पार्ट ऑफ प्लांट बॉडी इज टर्म एज ट्रांसलोकेशन। हमारे पास सी ऑप्शन ठीक है। और सवाल 58 है, विच ऑर्गन इज मेड ऑफ एयर कैरिंग ट्यूब्स एंड टीनी सेक। टीनी सेक से बना है कौन सा ऑर्गन? लंग्स। हमारे पास लंग्स का ऑप्शन करेक्ट है। सवाल 59, रेस्पिरेशन इन्वॉल्व। रेस्पिरेशन क्या है? कौन सा अमल है? बायोकेमिकल प्रोसेस है। और साइंस वाली पोर्शन में सवाल 60 है, इन ह्यूमन एंड हायर एनिमल द एक्सचेंज ऑफ गैसेस इज कैरिड बाय। गैसेस का तबादला होता है थ्रू रेस्पिरेटरी सिस्टम के ज़रिए। ए ऑप्शन करेक्ट है। आगे की सवालत कंप्यूटर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी के हैं, तो सवाल 61 है, द एक्सटेंशन ऑफ वर्ल्ड 2010 डॉक्यूमेंट इज डॉक्स। DOCX डॉक्स। बी ऑप्शन लगेगा। और सवाल 62 है, द शॉर्टकट की टू प्रिंट अ डॉक्यूमेंट। डॉक्यूमेंट प्रिंट करने की शॉर्टकट की Ctrl+P है। सवाल 63, इन MS Excel FB3 इज एड्रेस ऑफ अ सेल देन B3 अगर क्या हो? एड्रेस ऑफ अ सेल हो तो B हमारे पास कॉलम नंबर होगा। फिर सवाल 64 देखिए, इन MS Excel वी लुकअप ये कौन सी फंक्शन है? तो लुकअप एंड रेफरेंस फंक्शन इसको कहा जाता है। डी ऑप्शन ठीक है। सवाल 65, इन MS पावरपॉइंट वी प्रेस डैश की टू स्टार्ट स्लाइड शो। स्लाइड शो के लिए शॉर्टकट की Shift+F5 दबाई जाती है। सवाल 66, कंप्यूटर परफॉर्मेंस इज इन्फ्लुएंस्ड बाय। कंप्यूटर की कारकर्दगी नापी जाती है, तो ऑप्शन ए स्पीड ऑफ सिस्टम क्लॉक, मेमोरी, ऑप्शन बी बस वेट और ऑल ऑफ द अबव। तो ऑल ऑफ द अबव का ऑप्शन करेक्ट है। फिर सवाल 67 है, फाइल मैनेजमेंट इज रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ। फाइल मैनेजमेंट रिस्पॉन्सिबिलिटी है ऑपरेटिंग सिस्टम की। सवाल 68, इन ऑपरेटिंग सिस्टम इज ऑपरेटिंग सिस्टम क्या होता है? ऑपरेटिंग सिस्टम इज अ सिस्टम सॉफ्टवेयर। बी ऑप्शन करेक्ट है। सवाल 69, वेब पेज कैन बी क्रिएटिंग यूजिंग। विच पेज को हम क्रिएट कर सकते हैं? HTML। HTML का मतलब होता है हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज। और सवाल 70 है, द स्पीड ऑफ CPU इज मेजर्ड इन। CPU की स्पीड नापी जाती है मेगाहर्ट्ज या गीगाहर्ट्ज। तो हमारे पास सी ऑप्शन दुरुस्त है। आगे बढ़ने से पहले और टेस्ट की तैयारी के हवाले से अगर बात की जाए तो आपका टेस्ट होगा 12 अक्टूबर 2025 को आपका टेस्ट होगा। तो वीडियो को लाइक कीजिए। वीडियो कैसी लगी वीडियो के नीचे कमेंट ज़रूर कीजिए। कमेंट्स में हमें ज़रूर बताइए और सब्सक्राइब वाले बटन को दबाइए और हमारे चैनल UC लर्निंग ट्यूब को सब्सक्राइब कीजिए। आगे की सवाल जनरल नॉलेज के, तो सवाल 71 है, द थर्ड सोर्स ऑफ इस्लामिक फ़िक़्ह। इस्लामी फ़िक़्ह की तीसरी सोर्स। तो पहली सोर्स कुरान, दूसरी हदीस, तीसरी इजमा और चौथी सोर्स क़ियास कहलाती है। सवाल 72, मैग्ना कार्टा इज चार्टर ऑफ। मैग्ना कार्टा इट इज़ अ चार्टर ऑफ ह्यूमन राइट्स। सी ऑप्शन ठीक है। सवाल 73, वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन वाज एस्टेब्लिश्ड इन। WTO बनी थी 1 जनवरी 1995 को। सी ऑप्शन दुरुस्त है। सवाल 74, ECG इज यूज्ड फॉर डायग्नोसिस ऑफ एलिमेंट ऑफ। ECG की जाती है दिल के लिए। हार्ट का ऑप्शन करेक्ट है। और सवाल 75 है, वर्ल्ड पीस डे आलमी अमन का दिन 21 सितंबर को मनाई जाती है। सवाल 76, कंतास इज द एयरलाइन ऑफ। कंतास एयरलाइन है ऑस्ट्रेलिया की। फिर सवाल 77 है, वो बिकम एक्टिंग प्रेसिडेंट इन द एब्सेंस ऑफ प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान। प्रेसिडेंट की गैर मौजूदगी में चेयरमैन ऑफ सेनेट कायम मुकाम सदर होता है। चेयरमैन ऑफ
سینٹ. پھر نیکسٹ کویشچن ہے سوال نمبر 78 ہے وہ پریزنٹڈ لاہور ریزولوشن آن 23 مارچ 1940 ایٹ منٹو پارک. منٹو پارک 23 مارچ 1940 کو لاہور قرارداد لاہور پیش کی تھی مولوی اے کے فضل حق نے. اور پھر سوال 79 ہے نمازی کسوف از آفرڈ ایٹ دا ٹائم آف. نمازی کسوف اور نمازی خسوف میں اکثر دوست کنفیوز ہوتے ہیں. تو کسوف تو ایک ٹرک یاد کر لیجئے کاف سے کسوف اور کاف سے کرنی. تو سورج کی کرنی ہوتی ہے اور کسوف نماز جو ہے یہ ادا کی جاتی ہے سورج گرہن کے وقت اور خسوف نماز چاند گرہن کے وقت ادا کی جاتی ہے. پھر نیکسٹ کویشچن سوال 80 ہے ڈیش مسلم پارٹ ان دا بیٹل آف غزوہ بدر. غزوہ بدر 2 ہجری کو لڑی گئی تھی. اس میں مسلمانوں کی تعداد 313 تھی اور کفار کی تعداد 1000 تھی. آگے کی سوالات پیڈاگوجی اور اسسمنٹ ایجوکیشن سے ریلیٹڈ ہے. تو سوال کیسی ہے دا لیول آف اسکول اچیومنٹ کین بی بیسٹ جج تھرو. اسٹوڈنٹ کی اچیومنٹ جو ہے اس کو جج کیا جا سکتا ہے تھرو سی آپشن دے کے اسٹوڈنٹ لرننگ اچیومنٹ کے ذریعے. سوال 82 وچ انسٹیٹیوٹ آفس از ریسپانسبل فار ٹیچر ایجوکیشن پالیسی ڈیولپمنٹ ان دا پروونس آف سندھ. تو سی آپشن دیکھیے سندھ ٹیچر ایجوکیشن ڈیولپمنٹ اتھارٹی سٹیڈا. سی آپشن درست ہے. سوال 83 ایس این ای از این ایبریویشن آف. ایس این ای ایبریویشن ہے شیڈول آف نیو ایکسپینڈیچر کی. سوال 84 انڈر نیشنل ایجوکیشن پالیسی 1972 فری ایجوکیشن واز ریکمینڈیڈ اپ ٹو کلاس 12 کا آپشن کریکٹ ہے. سوال 85 کریکولم ڈیولپمنٹ ریفرز ٹو دا ٹوٹل پروسیس آف کریکولم ڈیزائننگ امپلیمنٹنگ اینڈ ایوالویٹنگ. ڈی آپشن ٹھیک ہے. سوال 86 ان ملینیم ڈیولپمنٹ گولس دا گولس 2 از ریفر ٹو. تو گول 2 اٹ از ریلیٹڈ ٹو پرائمری ایجوکیشن. ہمارے پاس یونیورسل پرائمری ایجوکیشن. سی آپشن کریکٹ ہے. سوال 87 دا سمپلیسٹ اسکل ان کگنیٹیو ڈومینس آف بلوم ٹیکسانومی از ریممبرنگ. فیل آپشن ٹھیک ہے. اور پھر نیکسٹ کویشچن سوال 88 آیا ہوا ہے دا ہائیسٹ لیول آف کگنیٹیو ڈومین از ایوالویشن. آخری آپشن کریکٹ ہے. اور پھر سوال 89 دیکھیے وچ آرٹیکل آف دا کانسٹیٹیوشن آف پاکستان obligate the state to provide free and compulsory education to children of the age group 5 to 16. تو اس کا تعلق کون سے آرٹیکل سے ہے 825 سے. 825 آرٹیکل یہ ایکسپلین کرتا ہے کانسٹیٹیوشن آف پاکستان obligate the state to provide free and compulsory education to children of the age group 5 to 16. اور سوال 9 ہے دا نیشنل پروفیشنل اسٹینڈرڈ فار ٹیچر ان پاکستان ور ڈیولپ ٹو رائز دا کوالٹی آف ٹیچر امانگ اسٹینڈرڈس. دا اسٹینڈرڈ 7 فوکس آن اسسمنٹ. اے آپشن کریکٹ ہے. پھر پیڈاگوجی سے ریلیٹڈ نیکسٹ کویشچن سوال 91 ہے دا ورڈ کریکولم ڈیرائیوڈ فرام لیٹن ورڈ. سوال 92 انٹالوجی ریلیٹڈ ٹو. انٹالوجی حقیقت کی اسٹڈی کو اسٹڈی آف ریالٹی کو انٹالوجی کہا جاتا ہے. پھر سوال 93 لٹرل میننگ آف کورس. کورس کا معنی جو ہے ایک رستہ ہے ایک فات ہے. اور سوال 94 ٹیکسٹ بک بورڈ اور اسٹیبلش ان دا پروونس آف پاکستان. ٹیکسٹ بک بورڈ بنی 1962 کی بات ہے. سوال 95 ٹیچر ایکسپلور دا لیول آف انڈرسٹینڈنگ انٹرسٹ اینڈ اٹینشن آف اے چائلڈ تھرو اسسمنٹ. اسسمنٹ کے ذریعے ٹیچر ایکسپلور کر سکتا ہے اٹینشن آف چائلڈ کو. اسسمنٹ کا آپشن کریکٹ ہے. اور سوال 96 ہے an assessment used to identify difficulties in the learning process is called diagnostic assessment. B option ٹھیک ہے. سوال 97 an assessment used to determine a person's ability in a particular field of study is called. کسی شخص کی ability کو جانچنے کے لیے جو ٹیسٹ لی جاتی ہے aptitude ٹیسٹ کہلاتی ہے. پھر سوال 98 it is the process of collecting, synthesizing and interpreting information to end decision making. تو ایوالویشن ہے وہ. اور سوال 99 ہے دا آؤٹ لائن آف دا کنٹینٹ از. آؤٹ لائن آف کنٹینٹ سیلیبس کہلاتی ہے. اور آخری سوال 100 ہے سمیٹیو ایوالویشن ٹیک پلیس ایٹ دا اینڈ. ایٹ دا اینڈ کا آپشن کریکٹ ہے. تو ویورز یہ رہا EST کا مکمل پیپر ایلیمنٹری اسکول ٹیچر کا. انشاءاللہ باقی پیپر بھی ہمارے ساتھ ہے. ہماری ویڈیو کو لائک کیجیے, چینل کو سبسکرائب کیجیے. تھینکس فار واچنگ.